अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ के साथ मैं हूं रजा अब्बास। मैं हूं हुमा दुरानी और इस बुलेटिन में हमारा साथ देंगे मिर्जा एहतशाम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, तफसीली खबर एक ब्रेक के बाद। आप रहिए सच न्यूज़ के साथ। ब्रेक के बाद सबसे पहले आपको बताएं कि रूठी एमक्यूएम को मनाने की कोशिश या कुछ हो, शहर कायद में भी बलदियाती इंतखाबात मुलतवी करने का नकारा बच गया है। सिंध हुकूमत ने कराची, हैदराबाद और दादू में बलदियाती इंतखाबात मुलतवी करने का खड़ा कर दिया है। शजील मेमन कहते हैं कि फैसला किसी के दबाव में आकर नहीं किया। सिंध हुकूमत भी वफाकी हुकूमत के नक्शे कदम पर। सिंध के 3 शहरों में 2 दिन बाद होने वाले बल्दियाती इलेक्शंस अचानक मुलतवी करने का ऐलान कर डाला। कराची, दादू और हैदराबाद में 15 जनवरी को इलेक्शंस नहीं होंगे। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने सूबाई काबीना का फैसला सुना दिया। कराची पूरी डिवीजन और हैदराबाद का एक डिस्ट्रिक्ट जो है उसमें जो है वो जो हम पहले नोटिफिकेशन जिसमें तयन किया गया था वो विड्रॉ कर दिया गया। उसके बाद होगा ये कि सब कमेटी तमाम पॉपुलेशन को देखकर एक मरतबा फिर ये एक्सरसाइज करेगी। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में शर्जील इनाम मेमन का कहना था कि फैसला किसी के एहतजाज और धमकी पर नहीं किया गया। अलबत्ता एमक्यूएम को हल्का बंदियों पर तहफुजात थे जिन्हें हुकूमती सतह पर हल करेंगे। साथ ही सूबे में सिक्योरिटी खदशात का तस्करा भी कर दिया। हमारे इत्तेहादी हैं वफाकी हुकूमत में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, उनका एक देरीना मुतालबा था कि उनको डीलिमिटेशन में कुछ एतराज़ात थे, तो उस पे क्योंकि एमक्यूएम इत्तेहादी भी है और हम चाहते हैं कि जी जो भी इत्तेहादी पार्टीज़ हैं उनके मुतालबात को संजीदा लिया जाए। उन्होंने कहा कि एमक्यूएम को जो तहफुजात हैं उन्हें हुकूमती सतह पर हल करेंगे क्योंकि वो हमारी इत्तेहादी जमात भी है। ताहम उन्होंने सूबा सिंध में सिक्योरिटी खदशात का जिक्र भी किया है, जबकि इलेक्शन कमीशन को आइन की शिक 10 के तहत खत लिखने का फैसला भी किया है। एमक्यूएम का हल्का बंदियों के मामले पर तहफुजात दूर करने पर सिंध हुकूमत से इजहार तशक्कुर। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह से मुत्तहिदा के वफ्द ने फारूक सत्तार की सरबराही में मुलाकात की। कराची में एमक्यूएम का वफ्द सिंध काबीना के बल्दियाती हल्का बंदियों के हवाले से किए गए फैसले पर इजहार तशक्कुर के लिए वजीर आला सिंध के यहाँ पहुँच गए। एमक्यूएम की जानिब से सिंध हुकूमत का तहफुजात दूर करने पर शुक्रिया अदा किया गया। वफ्द में फैसल सब्जवारी, मुस्तफ़ा कमाल, वसीम अख्तर, जावेद हनीफ शामिल थे। वजीर आला सिंध के साथ नासिर शाह, शर्जील इनाम मेमन, मुर्तज़ा वहाब, कासिम नवीद, मुकेश चावला, तैमूर तालपुर शरीक थे। महकमे बल्दियात सिंध ने कराची डिवीजन और ज़िला हैदराबाद की बल्दियाती हल्का बंदियाँ मनसूख करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक कराची और हैदराबाद में दिसंबर 2021 में हुक्मनामे के जरिए बल्दियाती हल्का बंदी की गई थी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बल्दियात ने काबीना की मंजूरी के बाद मनसूखी का हुक्मनामा जारी किया। दिसंबर 2021 के हुक्मनामे के तहत कराची डिवीजन में 25 टाउन्स और 246 यूसीज बनाई गई थीं। हैदराबाद में डिस्ट्रिक्ट काउंसिल खत्म करके 9 टाउन्स और 160 यूसीज बनाई गई थीं। कराची और हैदराबाद डिवीजन की हल्का बंदी के गुज़श्ता हुक्मनामे मनसूख करने के फैसले से सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को भी आगाह कर दिया गया है। 15 जनवरी को बल्दियाती इलेक्शन अब मुमकिन नहीं है। सिंध हुकूमत ने सूबाई इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया है। खत के मतन में कहा गया है कि कराची, हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात ना कराए जाएं। सेक्शन 10A के तहत हल्का बंदियों को ख़त्म किया गया है। सिंध काबीना ने हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन वापस लेने की मंजूरी दे दी है। सिंध काबीना की ज़ैली कमेटी नई हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन जारी करेगी। आपको बताएं कि 15 जनवरी को बल्दियाती इलेक्शन अब मुमकिन नहीं। सिंध हुकूमत ने सूबाई इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया है। खत के मतन में कहा गया है कि कराची, हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात ना करवाए जाएं। सेक्शन 10A के तहत हल्का बंदियों को ख़त्म किया गया है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात भी जानेंगे अपने नुमाइंदे अता हुसैन से। अता, आगाह कीजिएगा। एक बार फिर से आपको बताते चलें कि 15 जनवरी को बल्दियाती इलेक्शन अब मुमकिन नहीं है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात भी जानेंगे अपने नुमाइंदे अता हुसैन से। अता, आगाह कीजिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन मुलतवी को पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा का खौफ करार दे दिया। शाम 4 बजे सिंध असम्बली के बाहर एहतजाज का ऐलान। इमरान इस्माइल बोले, इंतखाबात मुलतवी करने की बजाय इमरान खान का खौफ है। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं खालिद मकबूल राह के एजेंट हैं। अली जैदी का कहना है कि कल रात के अंधेरे में वज़ीर आला हाउस में तमाशा लगा। कल मजबूर कौमी मूवमेंट इकट्ठी हुई।
उधर जमात इस्लामी ने कराची में बल्दियाती इलेक्शन का इल्तवा मुस्तरद कर दिया है। 3 बजे इलेक्शन कमीशन के बाहर धरने का ऐलान कर दिया है। अमीर हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि पीपल्स पार्टी और एमकेएम ने कराची और हैदराबाद पर शब खून मारा है। अभी से कहना शुरू कर दिया कि हम शरीफ क्या हुए, पूरा शहर बदमाश हो गया, आ जाओ और बदमाशी करके दिखाओ। जमा हुए हैं तो ये कहना शुरू कर दिया कि हम क्या शरीफ हुए कि बहुत से बदमाश हो गए, आ जाओ और बदमाशी करके दिखाओ, हम मौजूद हैं, देखते हैं तुम कितनी बदमाशी करते हो। तुम जिन बुनियादों के ऊपर खड़े हुए थे, अब आवाम ने तुम्हें टोटली मुस्तरद कर दिया है। अब तुम्हारा ये कोई मंजन नहीं चलेगा। अब कोई तुम लोगों से नहीं कह सकोगे कि हम कराची के बड़े मुहाफिज हैं, तुम सिर्फ अपने लिए डील करते हो। जरा एक एक आदमी के हिसाब तो देखो, तुम थे क्या, और इस पार्टी के आने के बाद और इस मैंडेट को बेचने के नतीजे में तुम कहां कहां पहुंच गए। मर्दमशुमारी में कराची की गिनती आधी कर दी। तुम शरीके जुर्म थे इस छुरे को घोंपने में जो कराची के लोगों की पीठ पर घोंपा गया। तुम कराची की बात करते हो, कराची के लोग तुम्हें मुस्तरद कर रहे हैं और तुम खौफजदा हो। तुम 3 मिल जाओ या 10 मिल जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि इस्लामाबाद बल्दियाती इंतखाबात हुकूमत ने अदालती हुक्म पर अमल नहीं किया। अब सिंध हाई कोर्ट के फैसले को हवा में उड़ाया जा रहा है। अदालतों की आईनी अहकामात की हैसियत ना रही तो फिर अनारकी फैलेगी। बुलेटिन में मजीद खबरें भी शामिल करेंगे, मगर एक ब्रेक के बाद आप रहिए सच न्यूज़ के साथ। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला 15 जनवरी को होगा या नहीं। इलेक्शन कमीशन की बड़ी बैठक लग गई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अहम इजलास जारी। इजलास में कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात और पंजाब असम्बली के तहलील होने के मामले पर गौर किया जा रहा है। सिंध का बल्दियाती इंतखाबात का इनकाद हो पाएगा या मजीद मुलतवी हो जाएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में अहम इजलास जारी है। ज़राए कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन हुकाम पंजाब असम्बली की तहलील पर भी अहम फैसला लेंगे। सजाद काज़मी हमारे साथ हैं, मजीद तफसीलात उनसे जानते हैं। सजाद, क्या फैसले मुतवक्के हैं? आज बिल्कुल ऐसा ही है। 1.25 घंटा ये इजलास जारी रहा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में, जो कि अब इस वक्त ख़त्म हो चुका है, और उसमें ये फैसला कर लिया गया है कि 15 तारीख को ही इंतखाबात होंगे। सिंध गवर्नमेंट की तरफ से, सिंध बल्दियाती और गवर्नमेंट की तरफ से जो दरख्वास्त दी गई थी कि 15 तारीख को इंतखाबात ना करवा जाए, हल्का बंदियाँ जो मनसूख की गई थी, और उसकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया है। और इस हवाले से बाज़ाब्ता अब प्रेस रिलीज भी जो है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी कर दी गई, जिसमें यह बताया गया कि 15 तारीख को ही इंतखाबात होंगे। और ये दूसरे मरहले के इंतखाबात हैं। इससे कबल 4 मरतबा बल्दियाती इंतखाबात जो है कराची के और हैदराबाद के मुलतवी किए गए हैं, और अब ये 5वीं मरतबा होती है अगर ये मुलतवी किए जाते हैं। तमाम अब ये फैसला कर लिया गया, जिसमें स्पेशल सेक्रेटरी जफर इकबाल भी शरीक थे, डीजी लॉ विंग शरीक थे, इस तरह लोकल गवर्नमेंट की डीजी जो है वो भी शरीक थे, और उसकी तरफ से ब्रीफिंग दी गई है और बताया गया है कि अब अगर मजीद इसमें अगर मुलतवी किए जाते हैं ये इलेक्शन, तो हमें तकरीबन 4 से 5 माह मजीद लग सकते हैं, क्योंकि हल्का बंदियाँ जो हैं वो करवाने के लिए, दोबारा से करवाने के लिए 4 से 5 माह दरकार होते हैं। उसके लिए भी अलग से फंड लगेंगे, और अब तक भी काफ़ी फंड्स जो है इस्तेमाल हो चुके हैं। और ज़राए के मुताबिक जो मेम्बरान ने गुफ्तगू की है, उस मुताबिक उन्होंने ब्रीफिंग में ये बात की है कि अगर अब इंतखाबात ना हो पाए तो फिर 4 से 5 माह इंतखाबात नहीं हो सकेंगे, और आइंदा आम इंतखाबात भी करीब हैं, तो इस हवाले से काफ़ी मुश्किलात दरपेश हो सकती हैं। इस तरह जो साथ साथ जो पंजाब असम्बली के हवाले से भी मामला जो है ज़ेर बहस आया, क्योंकि वो भी ज़राए के मुताबिक इसी इजलास में जो है वो लाया गया था। और इस पंजाब असम्बली के हवाले से जो वज़ीर आला पंजाब है, जिन्होंने असम्बली भी तहलील करने के हवाले से असम्बली जो है गवर्नर को अरसाल कर रखी है, उस हवाले से भी जो मामला ज़ेर बहस आया और ब्रीफिंग दी गई कि अब आईनी और कानूनी ऑप्शन हमारे पास क्या है। अगर ये कानूनी माहिरीन की तरफ से बताया जा रहा है कि अगर 2 दिन तक जो गवर्नर साइन नहीं करते तो ऑटोमेटिकली जो असम्बली तहलील हो जाएगी, तो वो मामला भी जो है वो ज़ेर बहस आया। और अब बाकायदा तौर पर यह फैसला कर लिया गया है कि जो कराची और हैदराबाद और ठट्टा के दूसरे मरहले के बल्दियाती इंतखाबात हैं वो 15 तारीख को ही होंगे और दरख्वास्त मुस्तरद की जाती है। इस तरह जो कानूनी जो टीम है उन्होंने मशावरत भी की, और इस हवाले से जो है अपनी जो कानूनी नुकात हैं वो भी सामने रखे हैं। पंजाब असम्बली से मुतल्लिक भी अहम जो फैसले जो है मुतवक्का हैं वो तमाम इस इजलास में अब तक सामने नहीं आए। ज़राए के मुताबिक हो सकता है कि शाम के मजीद भी इस हवाले से जो है फैसले वो सामने आ जाएं। जी अच्छा सजाद काज़मी, जो कराची के बल्दियाती इंतखाबात को लेकर मामला है उस पर क्या तैयारी है इलेक्शन कमीशन की? क्या जो तमाम तर तैयारी है, जो बैलेट पेपर्स हैं, जो इंतजामात हैं, वो सारे मुकम्मल हैं?
बिल्कुल ऐसे ही है। मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन जो है मुख्तलिफ सेंसिटिव और इंतहाई सेंसिटिव जो पोलिंग स्टेशन थी उनकी निशानदेही की जा चुकी है। उस हवाले से पोलिंग का सामान जो है वो पहुंचाया जा चुका है। बैलेट पेपर जो है वो पहुंचाए जा चुके थे। पोलिंग एजेंट्स और आरओज और जो डीआरओ थे उनका तयन हो चुका था। असिस्टेंट डीआरओ का तयन हो चुका था। तो तमाम की तमाम जिम्मेदारियां जो कि बल्दियाती इंतखाबात में निभाना होती हैं वो तमाम की तमाम जो है फाइनलाइज हो चुकी थी। इस हवाले से बाकायदा इंतजामात इलेक्शन कमीशन ने कर रखे थे और इस हवाले से सिक्योरिटी के लेकर सज्जाद बहुत मामला संगीन होता दिखाई दे रहा था, ऐसे बयानात सुनने को आ रहे थे। सिक्योरिटी के हवाले से क्या सूरत हाल है? बिल्कुल ऐसे ही ये मामला भी ज़ेर बहस लाया गया और इस इजलास में और उसके साथ साथ इस हवाले से पहले ख़त भी लिखा गया था। वज़ारत दाखिला को ख़त लिखा गया और ये कहा गया कि हमें सिक्योरिटी दी जाए, जिस पर वज़ारत दाखिला की तरफ से ये कहा गया कि फ़ौज फ़िलहाल जो है वो तैनात नहीं कर सकते, लेकिन सिक्योरिटी हम लाजमी देंगे। साथ साथ जो स्पेशल सेक्रेटरी हैं उनको सेक्रेटरी जो हैं इलेक्शन कमीशन के उनको भी कहा गया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से कि वो वहाँ पर जाएँ और तमाम के तमाम इंतजाम का जायज़ा लें। तो तमाम के तमाम इंतजाम जो पोलिंग को लेकर के थे वो तमाम के तमाम फाइनलाइज किए जा चुके थे। उसके बाद ये दरख्वास्त दी गई थी और इसमें ये मौका अपनाया गया था कि हल्का बंदियां जो हैं वो दोबारा से की जाएंगी, जिन पर भी मजीद 4 से 5 माह लग सकते हैं। तो अब ये फैसला जो है वो कर लिया गया। उसमें ये कहा जा रहा है कि अब जो दरख्वास्त की गई थी बल्दियाती सिंध गवर्नमेंट की तरफ से सजाद ये भी बताएगा, इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत का फैसला मुस्तरद कर दिया है और 15 जनवरी को ही बल्दियाती इंतखाबात करवाने का फैसला किया गया है। इस हवाले से आगाह कीजिएगा। बिल्कुल ऐसा ही है और यही फैसला जो है वो किया गया 1.25 घंटा इजलास जारी रहने के बाद। उसमें ये कहा गया है कि 3 जो मुख्तलिफ अजला हैं, ठट्ठा है, हैदराबाद है, कराची है, उसके ये दूसरे मरले के जो इंतखाबात थे बल्दियाती इंतखाबात उसको जो मुलतवी करने के वाले से दरख्वास्त दी गई थी उसको मुस्तरद किया गया और ये कहा गया कि हमारे तमाम के तमाम इंतजाम मुकम्मल हैं, काफ़ी अखराजात हो चुके हैं। तो अब इसको मज़ीद जो है वो मुलतवी नहीं किया जा सकता। इससे केवल 4 मरतबा जो है वो यही बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी जो है वो मुख्तलिफ जो है मराइल पर किए जा चुके हैं। तो अब तमाम के तमाम जो इंतजामात थे वो मुकम्मल थे। इस हवाले से तमाम के तमाम आरओज़ का, डीआरओज़ का, असिस्टेंट जो आरओज़ हैं उनका भी तयन किया जा चुका था और उनके हवाले से बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी किया जा चुका था और वहाँ पर तकर्रुर और तबादले पर पाबंदी भी जो है वो लगाई जा चुकी थी। इस तरह बैलेट पेपर और दीगर जो इंतखाबी सामान है वो भी मुख्तलिफ पोलिंग जो पॉइंट्स हैं वहाँ पर पहुँचाया जा चुका था। इस हवाले से तमाम के तमाम जो इंतजामात हैं वो मुकम्मल कर लिए गए थे, जिसके बाद ये दरख्वास्त दी गई थी और अब इस दरख्वास्त को मुस्तरद किया गया और ये कहा गया कि 15 जनवरी को ही दूसरे मरले के 3 अजला में जो इंतखाबात होने हैं वो बल्दियाती इंतखाबात वो होंगे। जी सजाद, 15 जनवरी को ही इंतखाबात होंगे। अब क्योंकि वक्त कम है, आज जिस तरह से 13 तारीख हो चुकी है, तो क्या इतने कम टाइम में तमाम तर तैयारी मुकम्मल हो जाएगी या जिस तरह इस्लामाबाद के इंतखाबात थे ये फिर से इशू क्रिएट होगा? जी बिल्कुल, जैसा कि पहले मैं आपको बताया भी कि ये इंतजामात तमाम के तमाम मुकम्मल थे और उसके बाद ही ये जो इजलास है वो उसमें ये ज़ेर बहस भी आया कि हमारी तरफ से तमाम इंतजामात मुकम्मल है। इससे कबल भी इस्लामाबाद की बल्दियाती इंतखाबात में भी चंद रोज़ कबल ऐसा एक कानूनी जो है चीज़ सामने आ गई जिसके बाद वो मुलतवी करना पड़े और मुलतवी हुए। और उसके बाद अब जो सिंध बल्दियाती इंतखाबात का मामला है वो भी कुछ यूँ ही होता नजर आया कि पहले तो सिंध गवर्नमेंट तैयारियाँ कर रही थी, उस बाकायदा इस हवाले से रैलियाँ भी निकाली जा रही थी। तहम जो जैसे ही गुज़िश्ता रोज़ देखने में आया कि MQM के तमाम धड़े जो है मुतहिद हुए और उनकी तरफ से ये कहा गया कि हम इंतखाबात नहीं होने देंगे। उसके बाद अब पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने भी रात गए एक जो दरख्वास्त है वो इलेक्शन कमीशन को एक दरख्वास्त जो है वो खत जो है वो इरसाल किया। उसमें ये कहा गया कि हम दोबारा हल्का बंदियाँ करना चाहते हैं। तो इस हवाले से दोबारा हल्का बंदियाँ जो है जो मौजूदा हल्का बंदियाँ उसको मनसूख किया जाए और दोबारा हल्का बंदियों के बाद इंतखाबात बल्दियाती इंतखाबात जो है वो कराए जाएँ। जो कि इस वक्त ज़ेर बहस भी है। उसमें ये वाज़ेह तौर पर मुख्तलिफ जो मशावरती टीम थी, कानूनी टीम थी, उसने ये राय दी कि अगर अब इंतखाबात मुलतवी हुए तो 4 माह तक इंतखाबात बल्दियाती जो इंतखाबात हैं वो नहीं हो पाएंगे। तो इस हवाले से अब भी फैसला किया जाए क्योंकि अब अभी काफ़ी अखराजात हो चुके हैं। इससे कबल हमने पहले देखा कि इस्लामाबाद बल्दियाती इंतखाबात में भी काफ़ी बड़ी पैमाने पर तकरीबन ये बताया जा रहा है कि 35 से 40 करोड़ रुपए तक जो है वो लगाए गए और उसके बाद मेन वक्त पर आकर बल्दियाती इंतखाबात को जो है मुलतवी होना किया गया। तो अब ये फैसला किया गया इस इंतखाबात के ऊपर भी काफ़ी बड़ी तादाद में फंड जो है वो यूटिलाइज हो चुके हैं। पोलिंग एजेंट जो हैं वो लगाए जा चुके हैं, DROs ROs का तयन हो चुका है, सामान की तरसील हो चुकी है, बैलेट पेपर प्रोड्यूस हो चुके हैं। तो अब अगर इसको मुलतवी किया जाता है तो तमाम तर तैयारी है। सजाद, इसमें जो बातें जो सामने आई थी MQM के हवाले से ही उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात थे जिसकी बुनियाद के ऊपर सिंध हुकूमत की जानिब से फैसला किया गया था। अता हुसैन से जानेंगे कि सियासी तौर पर अब हिकमत अमली क्या होगी MQM की, क्योंकि MQM की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया था। अता बताइएगा, जिस बात के ऊपर बात हुई, गुफ्तगू हुई, मुज़ाकरात हुए, सिंध हुकूमत की जानिब से रात गए शर्जील मेमन ने ऐलान कर दिया कि MQM के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाएगा, इलेक्शन कमीशन ने उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है, तो अब आइंदा का लाहेअमल क्या है MQM का?
بالکل اس حوالے سے قانونی آپشن جو ہیں وہ ضرور دیکھے جائیں گے، کیونکہ الیکشن کمیشن اس وقت جو ایک یونانیمس باڈی ہے جو کہ اپنے ڈیسیژن خود لے سکتا ہے، خود مختار باڈی ہے، تو اب اس حوالے سے ایک ہی آپشن بچتا ہے، وہ قانونی آپشن ہے۔ اس کے حوالے سے ایم کیو ایم ضرور، اور اب تو سندھ حکومت بھی اسٹیک ہولڈر بن چکی ہے کیونکہ سندھ حکومت نے ہی خط لکھا ہے، تو اب دونوں جو پارٹی ہیں وہ ہو سکتا ہے قانونی آپشن کی طرف جائیں۔ اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس وقت الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ فیصلہ آیا ہے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے۔ سندھ حکومت کی جانب سے جو رات گئے اعلان کیا گیا تھا کہ 15 جنوری کو بلدیاتی انتخابات میں جو ایم کیو ایم کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا 7 اضلاع کے حوالے سے، حلقہ بندیوں کے حوالے سے، اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے یہ سندھ حکومت کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے اور دو ٹوک کہہ دیا ہے کہ 15 جنوری کو بلدیاتی کراچی میں انتخابات ہوں گے، اگر ابھی نہ کروائے گے تو یہ معاملہ پھر آگے 4 سے 5 ماہ جو ہے مزید اس میں طوالت آ سکتی ہے۔ سجاد قاسمی ہمیں تمام تر چیزوں سے آگاہ کرتے، الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ فیصلہ آیا ہے۔ تازہ ترین معلومات اپنے ناظرین سے ہم شیئر کر رہے ہیں کراچی کے بلدیاتی انتخابات۔ اس حوالے سے آپ کو یہ بھی اپڈیٹ کرتے ہوئے چلے کہ جماعت اسلامی کی جو حکمت عملی وہ سامنے آئی تھی کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو سندھ حکومت کی جانب سے جو یہ اعلان کیا گیا تھا، اس حوالے سے کراچی میں جماعت اسلامی کی جانب سے کہا گیا تھا کہ 3 بجے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر احتجاج کیا جائے گا، مگر اب یہ فیصلہ الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ سامنے آیا ہے کہ سندھ حکومت کی اس درخواست کو مسترد کیا جاتا ہے اور 15 جنوری کو ہی انتخابات ہوں گے۔ کراچی سے ہمارے نمائندہ عطا حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی تفصیلات جانیں گے۔ عطا حسین بتائے گا کہ کراچی اور حیدرآباد میں انتخابات 15 جنوری کو ہی ہوں گے، الیکشن کمیشن نے سندھ حکومت کی درخواست مسترد کر دی ہے، بتائے گا کہ ایم کیو ایم پاکستان اور سندھ حکومت کی اب نیکسٹ کیا حکمت عملی ہے اور اس فیصلے سے باقی جماعتوں کی کیا کنڈیشن ہے اس ٹائم؟ عطا حسین آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ عطا حسین سے رابطہ کریں گے، ہمارے ناظرین کو آگاہ کر دیتے ہیں کہ کراچی اور حیدرآباد میں انتخابات 15 جنوری کو ہی ہوں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سندھ حکومت کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ کراچی ڈویژن، حیدرآباد اور دیگر اضلاع میں انتخابات شیڈول کے مطابق ہی ہوں گے۔ اجلاس ہوا ہے، اس کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو انتخابات ہیں وہ 15 جنوری کو ہی ہوں گے۔ دوسری جانب ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان کافی جو ہے وہ اختلافات تھے اس کو لے کے، اور کچھ روز قبل بھی جو ہے وہ بلاول ہاؤس میں بیٹھک بھی ہوئی تھی، جس کے بعد دوبارہ ایم کیو ایم نے جو ہے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا تھا، جس میں مصطفیٰ کمال، فاروق ستار اپنے کارکنان کے ہمراہ جو ہے وہ وہاں پہنچے تھے، اور گزشتہ شب جو ہے ایک کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں یہ فیصلہ آیا تھا کہ اجلاس جو ہے انتخابات جو ہیں وہ 15 جنوری کو نہیں ہوں گے، اب ملتوی ہو جائیں گے۔ لیکن ابھی الیکشن کمیشن نے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے دیے جانے والی جو درخواست ہے اس کو مسترد کر دیا اور کہا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ 15 جنوری کو ہوں گے۔ اب یہ انتخابات 15 جنوری کو ہوں گے یا نہیں یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ جی صحیح۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو الیکشن کمیشن کی جانب سے جو یہ فیصلہ کیا گیا ہے اس میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ ہم جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کے خلاف بھی اقدامات کریں گے، 2 دن پہلے ہی ایسے فیصلے آ جانا، ایسے اقدامات کر لینا الیکشن کمیشن کی جانب سے تمام تر تیاری ہونے کے باوجود بھی۔ مجھے ساتھ میں یہ بتائیے گا، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کیونکہ آپ کراچی میں موجود ہیں، حکمت عملی واضح طور پر کیا ہے؟ جماعت اسلامی تو یقیناً اس فیصلے سے خوش نظر آ رہی ہوگی کیونکہ انہوں نے احتجاج کا اعلان کیا تھا جب سندھ حکومت کی جانب سے بات کی گئی تھی۔ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی اب کیا لاہ عمل کریں گی؟ کوئی اجلاس ہونے جا رہا ہے اس ضمن میں؟ جی دیکھیں، جماعت اسلامی نے پاکستان پیپلز پارٹی کا جو یہ فیصلہ تھا الیکشن ملتوی کرانے کا، اس پہ کافی غصے کا اظہار بھی کیا تھا، اور اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ جماعت اسلامی کراچی کے جو امیر حافظ نعیم الرحمان انہوں نے ادارہ نور الحق میں جو ہے وہ پریس کانفرنس کی جس میں اپنے احتجاج کا جو ہے اعلان کیا اور کہا کہ وہاں احتجاج کے دوران جو ہے ہم مزید آگے کا لائحہ عمل کا بھی جو ہے وہ اعلان کریں گے۔ تاہم اسلام آباد میں جو یہ الیکشن کمیشن کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں فیصلہ آنے کے بعد جماعت اسلامی تو بظاہر خوش نظر آ گئی کیونکہ الیکشن جو ہے انہوں نے 15 جنوری کو کرانے کا کہہ دیا، لیکن ابھی ایم کیو ایم کی جو اعلیٰ قیادت ہے ان کا اجلاس ابھی ان کی طرف سے کوئی ایسی خبر ابھی نہیں آئی ہے۔ ان کی جو ہے شام میں انہوں نے ہنگامی پریس کانفرنس کرنے کا کہا ہے، اب یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ وہ پریس کانفرنس صحیح، یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ جو حکمت عملی ہے وہ کیا واضح طور پر سیاسی جماعتیں کرتی ہیں۔ مگر عطا حسین، میں یہ جاننا آپ سے یہ چاہوں گا کہ یہ حلقہ بندیوں کے اوپر جو اعتراض ایم کیو ایم کی جانب سے جو کیا گیا تھا وہ اعتراض تھا کیا دوبارہ سے مردم شماری چاہتی ہے ایم کیو ایم انہی اضلاع کے اوپر؟
जी देखिए, बिल्कुल एम क्यू एम की जानिब से हल्का बंदियों के ऊपर जो है वो एतराज़ किया गया था और एम क्यू एम का कहना ये था कि जितनी जो मरदमशुमारी हुई है जो उसको जो है वो दोबारा कराया जाए, लेकिन इस पे जो है वो पीपल्स पार्टी से भी जो है वो इख्तिलाफात हुए कुछ। उस कबल जो है वो बिलावल हाउस में भी जो है एक बड़ी अहम बैठक लगी और उसके बाद फिर उन्होंने एहतजाज की कॉल दी, एहतजाज किया गया, लेकिन अब जो है वो दोबारा इंतखाबात जो है वो की जो दरख्वास्त थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से दी जाने वाली उसको मुस्तरद कर दिया और कहा यह गया कि इंतखाबात 15 जनवरी को ही कराए जाएंगे। जी अच्छा, सज्जाद काज़मी भी हमारे साथ है। सज्जाद, आपने बताया कि इंतजामात मुकम्मल हैं, आप वहाँ पर ही मौजूद हैं। अता हुसैन, कराची में हमेशा बल्दियाती इंतखाबात हों या जनरल इलेक्शंस, मामला कुछ गंभीर ही रहता है, तो सिक्योरिटी को लेकर क्या इक़दाम आप देख रहे हैं? कोई प्लान बनता या फिर अमल दरामद होता दिखाई दे रहा है? जी अता आप सुन पा रहे हैं? अता अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा, कराची में जो गुज़िश्ता रोज सामान की तरसील का भी सिलसिला जो है वो शुरू हुआ था, लेकिन अचानक जो है वो रात गए एक काबीना का इजलास हुआ और रात गए तक वो इजलास जारी रहा। उसमें फैसला किया गया और कहा गया कि इंतखाबात जो हैं वो मुलतवी किए जाएं। ताहम अगर हम सिक्योरिटी की बात करते हैं तो इलेक्शन कमीशन की जानिब से और पुलिस की जानिब से जो है वो शहर में इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी प्लान जो है वो भी मुरतब कर लिया गया था। जो है वो जो सिंध की जो पुलिस एहलकार हैं वो भी जो है वो यहाँ पे मुख्तलिफ अजला की जो पुलिस है वो भी यहाँ पे कराची में मौजूद होगी, हैदराबाद में मौजूद होगी। तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई थी, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जो है ये फैसला किया गया। गुज़िश्ता शब काफ़ी लंबी जो है वो इजलास हुआ है काबीना का और उसमें ये फैसला है, लेकिन अब उस दरख्वास्त को इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया और कहा है कि 15 जनवरी को ही इंतखाबात होंगे दोनों अजला में। जी 15 जनवरी को ही इंतखाबात होंगे दोनों अजला में। कराची और हैदराबाद में इंतखाबात का ये मामला है जो कि 15 जनवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला जारी कर दिया। अता हुसैन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद MQM पाकिस्तान ने राब्ता कमेटी का हंगामी इजलास आज 3 बजे तलब किया है। इस इजलास के हवाले से आगाह कीजिएगा। बिल्कुल देखें, राब्ता कमेटी का जो MQM की राब्ता कमेटी है जिसमें नए लोग भी शामिल हुए हैं, उनका जो इजलास है वो आज 3 बजे जो है उन्होंने तलब कर लिया है। इजलास में जो है वो इलेक्शन से मुतालिक, इंतखाबात से मुतालिक जो है वो फैसले किए जाएंगे और आगे के लाए अमल का भी जो है वो बताया जाएगा। जबकि शाम 4 बजे के बाद जो है MQM ने अपने मरकज़ बहादराबाद पे जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी खिताब करेंगे। MQM की जो आला क़यादत है उन्होंने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अब देखना ये है कि बल्दियाती इंतखाबात का ऊँट किस करवट बैठता है, क्योंकि इससे कबल भी जो है बल्दियाती इंतखाबात के लिए तारीखें आई थी, लेकिन वो फिर मुलतवी हो गए थे और इस दफ़ा ये 15 जनवरी आई थी, लेकिन ये 15 जनवरी को अब इंतखाबात होने जा रहे हैं। तो ये आने वाला वक्त बताएगा कि क्या होगा मजीद। जी आने वाला वक्त बताएगा कि मजीद क्या होने जा रहा है। हमारे नुमाइंदा अता हुसैन कराची से हमारे साथ मौजूद हैं और इस्लामाबाद से सज्जाद काज़मी हमारे साथ मौजूद है। आप हमारे साथ ही रहिएगा, आपसे मजीद तफसीलात भी जानेंगे। यहाँ वक्त हुए ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको बताएंगे कि कराची और हैदराबाद में इंतखाबात 15 जनवरी को ही होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। कराची, डिवीजन और हैदराबाद और दीगर अजला में इंतखाबात शेड्यूल के मुताबिक होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया और ये फैसला जारी किया है कि 15 जनवरी को ही इंतखाबात होंगे कराची और हैदराबाद में। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा सज्जाद काज़मी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी तफसीलात जानेंगे। लेकिन हमारे नाज़रीन को ये भी आगाह कर देते हैं कि वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने इलेक्शन कमीशन के फैसले पर रद्द अमल में कहा कि नोटिफिकेशन जारी करने या वापस करने का इख्तियार सिंध हुकूमत का है। इलेक्शन कमीशन के फैसले में अबगाम है। इलेक्शन कमीशन का तहरीरी फैसला आया तो मामले को देखेंगे। MQM के तहफ़्फ़ुज़ात देखकर सिंध हुकूमत ने इख्तियार इस्तेमाल किया। ऑर्डिनेंस लाने के हवाले से मेरे पास कोई इत्तला मौजूद नहीं है। आपको बता रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से इजलास हुआ जिसमें सिंध हुकूमत के ऐलान के बाद इस चीज़ का जायज़ा लिया गया कि 15 जनवरी को जो इंतखाबात, बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करवाने का ऐलान किया गया था उसका जायज़ा लिया गया। ताहम इलेक्शन कमीशन ने ये जो सिंध हुकूमत की जो दरख्वास्त है उसको मुस्तरद कर दिया और वाज़ेह तौर पर अपना ये फैसला दे दिया है कि 15 जनवरी को ही बल्दियाती इंतखाबात होंगे। अगर अभी ना किए गए तो ये 4 या 5 माह बाद ये मामला जा सकता है। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से ये भी कहा कि सूबाई हुकूमतें हों
ہوں یا اگر وفاق میں بیٹھی ہوئی حکومت بھی ہو وہ بھی یہ چاہتی ہے کہ بلدیاتی انتخابات نہ ہوں، اور صوبوں کے حوالے سے بھی یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے کہا گیا ہے کہ صوبائی حکومتیں خود نہیں چاہتی ہیں کہ بلدیاتی انتخابات ہوں، اور سارا ملبہ جو پھر ہدف تنقید بنایا جاتا ہے وہ الیکشن کمیشن کو بنایا جاتا ہے۔ اس ضمن میں بھی الیکشن کمیشن ایک کارروائی کا ارادہ رکھتا ہے۔ سجاد کاظمی سے ہم لمحہ بلمحہ کی تفصیلات اس حوالے سے لے رہے ہیں۔ سجاد، آگاہ کیجئے گا، ایک تو سندھ حکومت کی جانب سے بھی یہ بات سامنے آ گئی ہے، مگر ساتھ میں یہ بتائے گا الیکشن کمیشن نے اجلاس میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم صوبائی حکومتوں کے اگینسٹ جو ہے وہ کارروائی کریں گے، بلدیاتی انتخابات عین موقع کے اوپر یہ ملتوی کروانے کے اعلانات کر دیتے ہیں، پھر ملبہ جو ہے الیکشن کمیشن کے اوپر آتا ہے، تو کیا کارروائی کس حوالے سے، کس طرح کی اور کس نوعیت کی کارروائی کا ارادہ رکھتا ہے الیکشن کمیشن؟ بالکل ایسا ہی ہے، اس سے قبل بھی دیکھنے میں آیا تھا کہ اسلام آباد کی بلدیاتی انتخابات کے معاملے پر بھی جو ہے محور الزام جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو لگایا گیا۔ تمام کی تمام پارٹیاں یہ کہنا ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ہم انتخابات چاہتے ہیں، تاہم جو وفاقی حکومت ہے اس کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ہم چاہتے ضرور ہیں، تاہم ہم چاہتے ہیں کہ حلقہ بندیاں دوبارہ سے ہو جائیں اور عوام شہریوں کی تعداد کافی زیادہ ہے تو سب کو جو ہے اس حوالے سے موقع ملے۔ اس طرح اب سندھ بلدیاتی انتخابات کے معاملے میں یہ چیز دیکھنے میں مل رہی ہے کہ رات گئے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا اس میں بھی یہ تذکرہ کیا گیا کہ ہمیں انتخابات ضرور جو منظور ہیں، تاہم حلقہ بندیاں جو ہیں وہ دوبارہ سے کی جائیں، ان میں مزید اس میں توسیع کی جائے، کیونکہ اس سے قبل ایم کیو ایم کی طرف سے یہ درخواست کی گئی تھی کہ ہمارے کئی ایسے ووٹرز ہیں جو کہ ایک ضلع سے دوسرے ضلع جا چکے ہیں، اور کئی ایسے ہیں جو کہ جاں بحق بھی ہو چکے ہیں، فوت بھی ہو چکے ہیں، تو اس حوالے سے جو ہے اب حلقہ بندیاں دوبارہ کی جائیں، اس کے بعد ہی انتخابات کروایا جائے تاکہ تمام کے تمام لوگوں کو اس حوالے سے حق دہی کا جو ہے موقع مل سکے۔ تو اس حوالے سے جو سندھ حکومت ہے اس نے رات کے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا اس سے قبل وہ تیار تھی کہ انتخابات ہوں، اور اس حوالے سے باقاعدہ وہ ریلیاں بھی نکال رہی تھی، اس حوالے سے انتظامات بھی جو ہیں وہ کیے جا رہے تھے۔ تاہم جو یہ موجودہ جو سینیریو بنا ہے اس کے بعد الیکشن کمیشن میں جو اجلاس ہوا ہے 1.25 گھنٹہ جاری رہا ہے، اس میں یہ فیصلہ کیا گیا، اس میں یہ مشاورتی ٹیم نے کہا ہے کہ جب بھی ہم انتخابات کرانا چاہتے ہیں، ہمارے تمام کے تمام جو ہے ہم مراحل سے گزرتے ہیں، تمام انتخابی عمل جو ہے وہ پورا ہوتا ہے، اس کے بعد حکومتیں جو ہے صوبائی حکومتیں ہیں وہ اس کو کسی طرح ملتوی کروا کر، قانونی طور پر ملتوی کروا کر تمام کے تمام جو الزام ہے وہ ہم پر آ جاتا ہے، تو ہم اس وقت جو ہے وہ ملتوی نہیں کریں گے، انتخابات جو ہے وقت پر ہی ہوں گے، تمام کے تمام جو انتظامات ہیں وہ مکمل ہیں۔ تو اب اس حوالے سے جو کارروائی تمام انتظامات مکمل ہیں۔ سجاد کاظمی اور کراچی سے ہمارے نمائندہ عطا حسین ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ یہاں وقت ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد بات کریں گے پنجاب کی سیاسی صورتحال کے بارے میں، اور آپ کو بتائیں گے کہ پنجاب میں سیاسی بحران سنگین تر ہو گیا۔ چودھری پرویز الہی نے اسمبلی توڑ دی، گورنر پنجاب کو وزیر اعلیٰ کی اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری موصول ہو گئی۔ فواد چودھری کہتے ہیں گورنر 48 گھنٹے میں دستخط نہیں کرتے تو اسمبلی خود بخود ٹوٹ جائے گی۔ راؤنڈ ختم، ایکشن کا وقت آ گیا۔ عمران خان نے پنجاب اسمبلی کی تحلیل کا فیصلہ سنا دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے چیئرمین پی ٹی آئی سے زمان پارک میں ملاقات کی جس میں اہم فیصلہ ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے عمران خان سے ملاقات کے بعد دستخط شدہ سمری گورنر کو بھجوا دی۔ گورنر کو بھی سمری موصول ہو گئی۔ زمان پارک کے باہر میڈیا سے گفتگو میں فواد چودھری بولے، اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کو نگران سیٹ اپ کے لیے خط لکھ رہے ہیں، ہم نے اپنی حکومتیں ختم کر کے عوام میں جانے کا فیصلہ کیا ہے، اپوزیشن لیڈر کی مشاورت سے نگران سیٹ اپ لایا جائے گا۔ حمزہ شہباز کو جو ہے وہ خط لکھ رہے ہیں، انٹرم گورنمنٹ کی جو آئین کا تقاضا ہے اس کے مطابق جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس کے اوپر لیڈر آف اپوزیشن کے ساتھ باہم مشورے سے انٹرم گورنمنٹ جو ہے اس کی تشکیل جو ہے وہ کر دی جائے گی، اور انشاءاللہ 90 دنوں کے اندر پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب گورنر پنجاب کو سمری وصول کے بعد ڈائری نمبر بھی جاری کر دیا گیا۔ مؤنس الہی نے تصدیقی ٹویٹ میں لکھا، والد نے عمران خان سے وعدہ وفا کر دیا، دستخط شدہ سمری سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنے کے معاملے پر کے پی کے کی پارٹی قیادت کا اجلاس طلب کر لیا۔ ہنگامی اجلاس آج عمران خان کی رہائش کا زمان پارک میں ہوگا۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کابینہ ارکان کے ساتھ خصوصی طور پر شریک ہوں گے۔ تحریک انصاف کی دیگر لیڈرشپ بھی عمران خان سے ملاقات کرے گی۔ اجلاس میں کے پی اسمبلی تحلیل کے روڈ میپ پر بات چیت ہوگی۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کے پی اسمبلی بھی ہفتے تک تحلیل ہو جائے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا ہے کہ پی اسمبلی اس وقت تحلیل ہوگی جب پنجاب اسمبلی تحلیل ہو جائے گی۔ پنجاب اسمبلی تحلیل کے نوٹیفیکیشن کے بعد گورنر حاجی غلام علی کو سمری بھجوا دوں گا۔
لاہور پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے بعد کے معاملات۔ عمران خان کا آج پنجاب کے نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے مشاورت کا فیصلہ۔ عمران خان سینئر قیادت کے ساتھ نگراں سیٹ اپ کے لیے ناموں پر مشاورت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ بھی عمران خان نگراں سیٹ اپ مشاورت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اسمبلی تحلیل کے بعد حمزہ شہباز کو خط لکھ کر نگراں سیٹ اپ کے لیے نام مانگیں گے۔ زمان پارک میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان متحرک کے پی کے اسمبلی تحلیل کرنے کے معاملے پر عمران خان نے پی ٹی آئی کے پی کی قیادت کا اجلاس طلب کر لیا۔ عمران خان وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان سمیت دیگر اراکین اسمبلی سے حتمی مشاورت کریں گے۔ ہمارے نمائندہ نبیل نقوی ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ نبیل نقوی بتائے گا کہ آج زمان پارک میں اہم بیٹھک پھر سے لگنے جا رہی ہے۔ تحریر کرنے کے بعد عمران خان کے پی کی اسمبلی تحریر کرنے کے لیے متحرک ہے اور آج عمران خان کی پارٹی کے قیادت کو آج لاہور کے زمان پارک میں طلب کر لیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا خالد محمود احمد خان جو ہے یہاں پہ آئیں گے، اپنے کابینہ اراکین کے ساتھ یہاں ملاقات کریں گے اور سابق وزیر اعظم پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو اس کا حتمی مشاورت ہوگی۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ کی اس اہم ترین اجلاس میں جو ہے وہ بیٹھے گی اور یہ حتمی فیصلہ کیا جائے گا اور روڈ میپ تیار کیا جائے گا کہ کس طریقے سے اور کب کے پی کی اسمبلی کو تحریر کیا جائے گا۔ ہم وزیر اعلیٰ کے پی کی جانب سے بیان بھی سامنے آ چکا تھا کہ پنجاب اسمبلی تحریر ہونے کے بعد ہی کے پی کی اسمبلی تحریر ہوگی اور اس کی اسمبلی جو ہے گورنر کے پی کو بھجوا دی جائے گی۔ تو آج اس حوالے سے جو اہم ترین ملاقات ہوگی۔ دوسری جانب کیونکہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے عام انتخابات کے لیے راہ ہموار کرنے کی تیاری شروع ہو گئی ہے، کافی متحرک ہم لوگ نظر آ رہے ہیں اور خاص طور پر قومی اسمبلی سے استعفوں کو منظور کروانے کے لیے عمران خان ایک دفعہ پھر سے متحرک ہو رہے ہوئے اور ذرائع کے مطابق فواد چودھری شاہ محمود قریشی سمیت دیگر لیڈرشپ کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ کسی طریقے سے جو اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پردیش اکثر ان سے ملاقات کی جائے اور جو اسپیکر ان کو منظور کروانے کے لیے عمل بنایا جائے اور اس حوالے سے آج پاکستان تحریک انصاف ایک دفعہ پھر سے جو ہے جوڑے گی لاہور کے زمان پارک میں اور اس پر بھی قانونی مشاورت متوقع ہے۔ دوسری طرف اگر بات کی جائے پنجاب اسمبلی کی تو گزشتہ روز پنجاب بہت شکریہ نبیل نقوی، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ خبریں اور بھی ہوں گی لیکن بریک کے بعد ساتھ رہیے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنے کا مشن تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے خیبر پختونخوا کی قیادت کو آج طلب کر لیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی جانیں گے، ہمارے نمائندے عدنان شاہد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عدنان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں خیبر پختونخوا اسمبلی کی تقدیر کا فیصلہ آج ہوگا۔ اہم بیٹھک جو ہے وہ اس وقت جاری ہے اور سابق وزیر اعظم پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین عمران خان ہیں انہوں نے صوبائی تمام جو کابینہ ہیں ان کو آج طلب کیا ہے اور اسمبلی تحلیل کے حوالے سے اہم بیٹھک جو ہے وہ آج ہوگی۔ تقدیر کا فیصلہ جو ہے وہ تو آج ہی طے کیا جائے گا، کیونکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ جب پنجاب اسمبلی کو تحلیل کرنے کی بات کی جائے گی، پنجاب اسمبلی جو ہے وہ تحلیل ہوگی تو اس کے بعد جو خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل ہے اس کو بھی تحلیل کر دیا جائے گا۔ اسی طرح ذرائع کے مطابق یہ بھی کہا جا رہا ہے کیونکہ پنجاب اسمبلی کی تحلیل کرنے میں اب کچھ وقت باقی ہے، تو اسی طرح جو خیبر پختونخوا اسمبلی جو تحلیل ہے اس کے حوالے سے وزیر اعلیٰ محمود خان جو ہے وہ گورنر خیبر پختونخوا غلام علی کو سمری ارسال کریں گے اور اس کے بعد ہی جو خیبر پختونخوا اسمبلی ہے اس کو بھی تحلیل کر دیا جائے گا۔ ایک طرف تو اسمبلی تحلیل کرنے کا جو مشن ہے وہ سر چڑھ کر بول رہا ہے، دوسری جانب اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ بھی سر جوڑ کر بیٹھی ہیں اور ان کا یہی کہنا ہے کہ اسمبلی کو تحلیل کرنے سے ہمیں ہر صورت جو ہے وہ بچانا ہے کیونکہ عوامی مینڈیٹ ہے۔ اور صحیح، عدنان شاہد بہت شکریہ۔ سینیٹر شہزاد وسیم نے کہا ہے کہ پاکستان کی بڑی بڑی صنعتیں، انڈسٹریاں سب بند ہو گئی، عوام نے لوٹوں کی سیاست کو مسترد کر دیا۔ ہم پنجاب اور کے پی اسمبلی کو ملکی مفاد کے لیے تحلیل کرنے جا رہے ہیں۔ ملکی مسائل کا حل صرف اور صرف عام انتخابات میں ہے۔ پاکستانی عوام آزادانہ طریقے سے اپنی حکومت منتخب کریں گے۔ نمائندہ منتخب حکومت ہی پاکستان کو اس مصیبت سے نکال سکتی ہے۔ بلدیاتی الیکشن ملتوی کرائے، اب الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ ملک میں گندم کی شارٹیج ہے یا نہیں، وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ نے بتا دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں طارق بشیر چیمہ کا کہنا تھا کہ ملک میں گندم وافر مقدار میں موجود ہے۔ وفاق نے صوبوں کو ان کی ضرورت کے مطابق گندم فراہم کر دی ہے۔ آٹے کی فراہمی صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے۔ اسلام آباد میں سستے آٹے کی تقسیم کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔
گندم شارٹ ہے، گندم مل نہیں رہی، اٹا ناپید ہو رہا ہے، اٹے کی پرائس جو ہے وہ آسمان کو چھو رہی ہے، اور واقعی چھو رہی تھی، اور غریب آدمی کی پہنچ سے بہت دور تھی۔ اس کے بعد ہم بارہا آپ لوگوں کو ذریعے بھی یہ گزارش کرتے رہے، پرائم منسٹر صاحب نے بھی اس دن پریس کانفرنس میں اس کا ذکر کیا تھا کہ ہمارے پاس گندم کے وافر ذخائر موجود ہیں۔ فرام ڈے ون ہم نے اس چیز کو بھانپ لیا تھا کہ یہ گندم کے وافر ذخائر، حالانکہ میں بار بار اس بات کا ذکر کر رہا ہوں کہ یہ ہمارا سبجیکٹ نہیں ہے، یہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبائی حکومت کا سبجیکٹ ہے، اور اس بات کو سب صوبائی حکومتوں کا، اور اس بات کو آپ سب لوگ بھی بخوبی جانتے ہیں کہ یہ سبجیکٹ جو ہے یہ صوبائی حکومت کا ہے، وفاقی حکومت کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہمارا کیا کام ہوتا ہے؟ دیکھیں، میں آپ کو اس میں بتا دوں کہ ہم نے صرف غذائی اجناس کو یقینی بنانا ہوتا ہے، یہ ہماری ذمہ داری۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔